अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। मुलाजिमों जैसे कपड़े पहनता था, मुलाजिमों की तरह बोलता था, मगर गजनी का जासूस था। पंजाब की उस वक्त की जबान रवानी से बोलता था और किसी को शक तक नहीं होता था कि ये खुशतबा आदमी राजा जयपाल की रियासत के लिए बहुत बड़ा खतरा है। वो कुछ अरसे से लाहौर में था। शहर में एक मकान में अकेला रहता था। उसके अड़ोस पड़ोस में रहने वाले उसके मुताल्लिक इतना ही जानते थे कि राजमहल का मुलाजिम है, मुल्तान का रहने वाला है और अच्छा आदमी है, लेकिन देर से घर आता है। उसकी दोस्ती एक हिंदू जगमोहन के साथ हो गई जो उसका हम उम्र था। उसका बाप ताजिर था। जगमोहन अक्सर रात को इमरान बलाजरी के घर आया करता था। उन दिनों हिंदू और मुसलमान की दोस्ती कम ही देखने में आया करती थी। मुसलमान अकलियत में थे और हिंदू उनसे नफरत करते थे। राजों, महाराजों और पंडितों ने मुसलमानों के खिलाफ नफरत पैदा कर रखी थी, मगर जगमोहन जो जात का ब्राह्मण था, इमरान बलाजरी से पहली ही मुलाकात में इतना मुतासिर हुआ कि उसे मिलता रहा और उनकी दोस्ती हो गई। दोस्ती के इब्तदाई दिनों का वाकया है कि एक रात जगमोहन बलाजरी से मिलने उसके घर आया तो जगमोहन रो रहा था। आज मेरी बहन जिंदा जला दी गई है, जगमोहन ने बलाजरी को बताया। किसने जलाई? इमरान बलाजरी ने पूछा। मेरे मजहब ने, जगमोहन ने बताया। उसकी शादी हुए अभी 1 साल भी पूरा नहीं हुआ था कि उसका खामिंद घोड़े से गिरकर जख्मी हो गया। आज सुबह वो मर गया। उसकी बीवी को भी उसके साथ ही मरना था। आज मेरे बहनोई की लाश चिता पर रखी गई तो उसके भाइयों ने मेरी बहन को भी चिता पर खड़ा कर दिया और चिता को आग लगा दी। तुमने चिता नहीं देखी होगी। लकड़ियों का बहुत बड़ा ढेर लगाया जाता है, चौकोर और ऊपर से हमवार होता है। उसकी लंबाई इंसान के कद से कुछ ज्यादा होती है और ऊंचाई कमोबेश 1 गज। इस पर लाश को रख देते हैं, लकड़ियों पर तेल या घी डालते और आग लगा देते हैं। मैं तो लाश को भी जलते नहीं देख सकता। मैंने अपनी बहन को अपने खामिंद की लाश के साथ जिंदा जलते देखा है। कहते हैं कि हिंदू औरत इतनी गैरत वाली होती है कि उसका खामिंद मर जाए तो उसके साथ जिंदा जल जाती है। इसे सत्ती होना कहते हैं। जो औरत सत्ती नहीं होती वो सारी उम्र शादी नहीं कर सकती। वो खतरा महसूस करती है कि इंसानी कमजोरी उसे गुनहगार बना देगी, इसलिए खामिंद के साथ ही मर जाना बेहतर है। मैं सत्ती को अच्छा समझता था, मगर जब अपनी बहन को जिंदा जलते देखा तो मुझे मालूम हुआ कि हमारा मजहब किस कदर बेरहम है। कोई औरत जिंदा नहीं चलना चाहती। मेरी बहन को घसीट कर चिता तक ले गए और उसे उठाकर चिता पर खड़ा कर दिया। उसके पांव रस्सियों से बांध दिए गए थे। वो मुझसे बहुत ज्यादा मोहब्बत करती थी। मैं उसे बचा न सका। वहाँ कमोबेश 150 आदमी थे। कोई भी उसे बचाने के लिए आगे न बढ़ा। सब मजहब की जंजीरों में जकड़े हुए थे। मैंने मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। मुझे लकड़ियों के जलने की आवाज आई और उसके साथ ही मुझे अपनी बहन की चीखें सुनाई दी। मैंने घूम कर देखा। शोले बहुत ऊंचे थे। उनमें मुझे अपनी बहन नजर आई। वो चीख रही थी। फिर जलती लकड़ियों की तराख तराख ने उसकी चीखें खत्म कर डाली। मुझे गशी आने लगी। मैं वहां से चला आया। मैं अभी तक बहन की चीखें सुन रहा हूँ। मुझे अपने मजहब से नफरत हो गई है। वो मजहब ही क्या जिससे इंसानों को नफरत हो जाए? इमरान बलाजरी ने कहा। वो मजहब ही क्या जो इंसान को जीने के हक से महरूम कर दे? कोई मजहब बर्बरियत की इजाजत नहीं देता। मैं तुम्हें अपने मजहब में लाने की कोशिश नहीं कर रहा, सिर्फ बता रहा हूँ कि मेरा मजहब औरत के लिए बहुत नर्म है। अगर किसी औरत का खामिंद मर जाए तो उसे इजाजत होती है कि 3 माह बाद शादी कर ले। अगर वो जवान हो तो कोशिश की जाती है कि उसकी दूसरी शादी हो जाए। इस्लाम औरत को जरा सी भी जिस्मानी ईजा देने की इजाजत नहीं देता। हमारे पंडित दूध बीते बच्चों की भी कुर्बानी दिया करते हैं, जगमोहन ने कहा। ऐसा अक्सर होता है कि खुश्क साल हो, कहत का खतरा हो, सैलाब का डर हो तो किसी का मासूम बच्चा पकड़कर उसे ज़िबा कर दिया जाता है, फिर उसकी लाश जला दी जाती है। अब हमारा राजा गजनी से शिकस्त खा कर आया है तो पंडितों ने उसे कहा है कि वो एक कमारी लड़की की कुर्बानी दे तो उसकी शिकस्त फतह में बदल जाएगी। ये कुर्बानी कब दी जा रही है? पंडित खास किस्म की लड़की की तलाश में है, जगमोहन ने जवाब दिया। उन्होंने ऐलान कर रखा है कि लोग मंदिरों में अपनी कमारी बेटियों को भेजा करें। लड़कियां मंदिरों में जाती हैं। अभी पंडितों को खास किस्म की लड़की नजर नहीं आई। तुम्हारी कोई बहन कमारी तो नहीं? मेरी छोटी बहन कमारी है, जगमोहन ने कहा, लेकिन मैं उसे मंदिर में नहीं जाने देता। मेरे बाप ने भी कहा है कि वो मंदिर में न जाया करे। मेरी बहन बहुत खूबसूरत है। मुझे डर है कि वो पंडितों के सामने गई तो उसे कुर्बानी के लिए मुंतखब कर लेंगे। इमरान बलाजरी को मौका मिल गया। उसने जगमोहन को इस्लाम के बुनियादी उसूल बताए और कहा, हमारा मजहब बनी नोए इंसान की बहबूद और हुकूक देने के लिए आया था। जगमोहन का दिल जख्मी था। इमरान बलाजरी की बातों से उसे तस्कीन होने लगी। तुमने अच्छा किया है कि अपनी छोटी बहन को पंडितों से छुपा रखा है, बलाजरी ने कहा। राजा जयपाल ने शिकस्त खाई है तो ये उसकी गलती है। वो अपने आप को फरेब दे रहा है और अपनी कौम को भी। हकीकत यह है कि उसे तुम्हारे पंडित फरेब दे रहे हैं। हर कोई बादशाह या महाराजा की खुशनुदी चाहता है।
हर एक का अपना अपना तरीका होता है। ये मुसलमानों में भी होता है, ईसाइयों में भी। पंडित हो या मौलवी, उसके पास मजहब की पेशवाई होती है, इसलिए वो मजहब को मोड़ तोड़ कर अपने बादशाह को खुश कर लेता है। तुम्हारे पंडितों ने भी यही किया है। राजा जयपाल को ये कहने की बजाय कि अपनी गलतियों और सुल्तान सपुक्तगीन की कामयाबियों को परखे और अपनी फौज में रद्दोबदल करे, पंडितों ने उसे ये कहकर उसका दिल परचा दिया है कि देवता नाराज हैं और वो एक कंवारी की कुर्बानी मांगते हैं। तुम जिसे अपने मजहब की खराबी कहते हो, ये दरअसल तुम्हारे मजहबी पेशवाओं की खराबी है। इंसानों की पैदा करदा खराबियां हमारे मजहब में भी हैं। हमारे मौलवी और इमाम भी बादशाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए ऐसी ऐसी कबाहतें पैदा कर लेते हैं जिन्हें इंसानी जहन कबूल नहीं करता, लेकिन इस पर वो मजहब की छाप लगाकर लोगों का मुंह बंद कर देते हैं। अगर बादशाह अपने तख्तो ताज की मजबूती के लिए मजहब को इस्तेमाल करे और मजहब की आड़ में बैठ जाए, तो मजहबी पेशवा उसे मजहब के ही उसूलों और फलसफों को तोड़ मोड़ कर उसे आड़ मुहैया कर देते हैं। अगर यही बादशाह मजहब से निगाहें फेर कर रियाया पर जुल्म तशद्दुद शुरू कर दे, तो यही मजहबी पेशवा उसकी धांधलियों और झूठ को मजहबी जवाज मुहैया कर देंगे। मजहब हर किसी के लिए काबिल कबूल होता है। मजहब को इसके पेशवा काबिल नफरत बनाया करते हैं। क्या तुम्हारे मजहब में इंसानों की कुर्बानी दी जाती है? जगमोहन ने पूछा। नहीं, इमरान बलाजरी ने जवाब दिया। हमारा मजहब इसे कत्ल कहता है। अगर हमारा कोई मजहबी पेशवा किसी को इंसानी कुर्बानी के लिए तैयार करेगा तो वो कातिल कहलाएगा और सजाए मौत पाएगा। मुसलमान मैदान जंग में अपनी जानें दिया करते हैं और यही सुल्तान सपुक्तगीन की कामयाबी का राज है। मैं तुम्हारे मजहब की तौहीन नहीं करना चाहता, हकीकत बयान करता हूँ। हम सिर्फ एक खुदा की इबादत करते हैं। हमारे कई एक खुदा नहीं, और हमारे खुदा पत्थर और मिट्टी के भी नहीं। अपनी अक्ल इस्तेमाल करो। ये बुत एक जगह धरे रहते हैं, तुम उन्हें सिर्फ मंदिरों में देख सकते हो। ये अपने ऊपर बैठी मक्खी को भी नहीं उड़ा सकते। इनमें जान नहीं, रूह नहीं। हिम्मत करो, एक बुत को तोड़ कर देखो, फिर देखना कि ये खुदा अपने टुकड़े जोड़ सकता है या नहीं, और ये तुम्हारा क्या बिगाड़ेगा। हमारा खुदा सिर्फ मस्जिद में नहीं रहता, हर जगह मौजूद है और हमारे दिलों में भी रहता है। वो किसी इंसान का खून नहीं मांगता, न किसी कंवारी को अपने सामने ज़िबा करा के खुश होता है। इमरान बलाजरी की जबान का जादू उस जवां साल हिंदू को मशहूर कर रहा था। इस तासुर की एक वजह तो ये थी कि बलाजरी की जबान में सहर था, और दूसरी वजह ये कि जगमोहन ने अपनी बहन को जिंदा जलते देखा था। ये इंसानी जज्बात थे जो पंडितों और पत्थर के खुदाओं पर गालिब आ गए थे। इमरान बलाजरी ने उसे उसके मजहब से मुनहरिफ कर दिया था या इनहराफ और नफरत का बीज बो दिया था। जगमोहन के आंसू बहे जा रहे थे और उसके चेहरे पर दहशत का तासुर भी था। उसे जैसे अभी तक अपनी बहन जलती नजर आ रही थी। तुम्हारा गम ऐसा है जो बांटा नहीं जा सकता, इमरान बलाजरी ने कहा। मैं हमदर्दी के 2-4 अल्फाज कह सकता हूँ। अगर मैं तुम्हारे किसी काम आ सकता हूँ तो मुझे बताना। गमजदा हालत में हमदर्दी के 2-4 अल्फाज भी बड़े मददगार होते हैं। जगमोहन इमरान बलाजरी का मुरीद हो गया और उसकी बातों को दिल में बिठाने लगा। एक रोज बलाजरी को काम से छुट्टी थी। वो जगमोहन को शिकार पर ले गया। उसके पास तीर कमान थी। ये भी जगमोहन के दिल बहलावे का एहतमाम था। वो शहर से दूर जंगल में निकल गए। दोनों ने बहुत से परिंदे शिकार किए। इमरान, जगमोहन ने हंसकर कहा, तुमने मुझसे इन परिंदों का नाहक खून कराया है। तुम जानते हो कि मैं ब्राह्मण हूँ, हमें गोश्त खाने की इजाजत नहीं है। अगर तुम गोश्त खाओ तो तुम्हारे ख्यालात बदल जाएं। बलाजरी ने कहा, मैं तुम्हें आज गोश्त खिलाऊंगा। अगर पत्थर के किसी बुत ने तुम्हें सजा दी तो वो मैं भुगतूंगा। उसने परिंदों के पर उतारे, परिंदे साफ किए और लकड़ियां वगैरह इकट्ठी करके आग पर परिंदे भून लिए। वो नमक साथ ले गया था। जगमोहन गोश्त को हाथ लगाते डर रहा था। इमरान बलाजरी ने जबान का जादू चलाया तो जगमोहन ने कांपते हुए हाथों से एक परिंदा उठाया और दांतों से एक बोटी मुंह में डाली। उसने गोश्त का जायका पहली बार चखा था। उसने जल्दी जल्दी पूरा परिंदा खा लिया। और खाऊंगा, जगमोहन ने कहा। वो एक और परिंदा खा गया। मैं एक और खिलाऊंगा, इमरान बलाजरी ने कहा। जगमोहन ने एक और परिंदा खा लिया। परिंदों की कमी नहीं थी। बलाजरी आग पर फेंकता, भूनता और नमक लगाता जा रहा था। जगमोहन ने एक और परिंदा उठाया तो बलाजरी ने रोक दिया। ज्यादा नहीं, उसने जगमोहन से कहा। तुम्हारा पेट गोश्त का आदी नहीं, शायद हजम न कर सके। मेरे घर आते ही रहते हो, मैं तुम्हें गोश्त का आदी बना दूंगा। जगमोहन ने बलाजरी के मना करने के बावजूद एक और परिंदा खा लिया और बोला, भागे दौड़ेंगे तो सब कुछ हजम हो जाएगा। उस रोज के बाद जगमोहन इमरान बलाजरी के घर जाता तो गोश्त की फरमाइश करता। बलाजरी उसके लिए गोश्त तैयार रखता। ये गोश्त का असर था या बलाजरी की बातों का कि जगमोहन अपने मजहब से मुतनफर हो गया। तुम मंदिर में जाया करते हो? एक रोज इमरान बलाजरी ने उससे पूछा। कभी कभी, जगमोहन ने जवाब दिया। अब तो एक रस्म पूरी करने जाता हूँ। तुम जिस बुत या मूर्ति के सामने बैठकर इबादत किया करते हो, उसे एक रोज कहना कि तुम गोश्त खोर हो गए हो। इमरान बलाजरी ने कहा। फिर देखना तुम्हारा ये मसनूई खुदा तुम्हें क्या कहता है।
وہ کچھ نہیں کہے گا، تم اتنے دنوں سے گوشت کھا رہے ہو، تمہیں ان بتوں نے کیا سزا دی ہے؟ البتہ تمہارے کسی پنڈت کو پتا چل گیا تو وہ تمہارے خلاف طوفان بپا کر دے گا۔ جگموہن اپنے مذہب کے خلاف دلیر ہو گیا۔ شام کے بعد کا واقعہ ہے، عمران بلازری اپنے گھر میں تھا۔ ایک بڑی ہی خوبصورت لڑکی اس کے گھر میں آئی۔ لڑکی کا رنگ گورا، آنکھیں شربتی اور بال بھی شربتی رنگ کے تھے۔ وہ خوبصورت تو تھی ہی، لیکن اس میں جو کشش تھی وہ اس کے جسم کی ساخت کی بدولت تھی۔ اس کی چال ڈھال میں انوکھی کشش تھی۔ اس کی عمر بمشکل 16-17 سال تھی۔ عمران بلازری اس لڑکی کو ایسے وقت جب شام گہری ہو گئی تھی اپنے گھر میں دیکھ کر حیران رہ گیا۔ عمران بلازری تم ہو؟ لڑکی نے پوچھا۔ ہاں میں ہی ہوں، میں جگموہن کی بہن ہوں، لڑکی نے کہا۔ میرا نام رشی ہے، جگموہن کو دیکھنے آئی ہوں۔ میرے باپ کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، گھر میں کوئی مرد نہیں جو کسی سیانے کو بلا لائے۔ مجھے معلوم تھا کہ میرا بھائی تمہارے پاس آیا کرتا ہے۔ ہاں آیا کرتا ہے، لیکن دیر بعد، عمران بلازری نے کہا۔ رات گہری ہو چکی ہوتی ہے تو آتا ہے، میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں، کسی وید یا سیانے کو بلا لاؤں گا۔ تم اکیلے رہتے ہو یہاں؟ رشی نے پوچھا۔ بالکل اکیلا۔ بیوی نہیں؟ رشی نے مسکرا کر پوچھا۔ ابھی شادی نہیں ہوئی۔ اس ہندو لڑکی کے چہرے کے تاثرات اور مسکراہٹ سے پتہ چلتا تھا کہ وہ اس گھر سے جلدی نہیں نکلنا چاہتی۔ عمران بلازری ایک تاثر بن کر اس پر چھا گیا تھا۔ تم نے شادی کیوں نہیں کی؟ رشی نے پوچھا۔ تمہارا باپ بیمار ہے رشی، عمران بلازری نے کہا۔ تمہیں جلدی گھر جانا چاہیے۔ اتنا زیادہ تو بیمار نہیں، لڑکی نے کہا۔ ویسے ہی تمہارے پاس رک گئی ہوں، تمہیں اچھا نہیں لگتا تو چلی جاتی ہوں۔ میرا بھائی تمہاری بہت تعریفیں کیا کرتا ہے، تمہیں دیکھنے کا بہت شوق تھا، تم واقعی اچھے آدمی ہو۔ جگموہن بہت اداس رہتا ہے، اس نے کھانا پینا بھی کم کر دیا ہے۔ عمران بلازری کے منہ سے نکل چلا تھا کہ جگموہن نے کھانا پینا اس لیے کم کر دیا ہے کہ وہ اس سے چوری چھپے گوشت کھا جاتا ہے، لیکن اسے یاد آ گیا کہ یہ ایک راز ہے۔ اس نے کہا، جس نے اپنی بہن کو زندہ جلتے دیکھا ہو وہ اداس نہ ہو تو کیا کرے، تمہیں بھی اپنی بہن کا بہت غم ہوگا۔ رشی نے آہ لی اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ روندی ہوئی آواز میں بولی، میری قسمت میں بھی شاید زندہ جلنا ہی لکھا ہے، کبھی تو جی میں آتی ہے کہ شادی نہ کروں۔ عمران بلازری کی نظریں اس کے چہرے پر جم گئیں، پھر آہستہ آہستہ نیچے کو پھسلنے لگی۔ رشی اسے دیکھ رہی تھی۔ بلازری تصوروں میں دیکھنے لگا کہ اتنی حسین لڑکی جل رہی ہے۔ تصوروں کے شعلے اس کے اپنے سینے کو جلانے لگے۔ نہیں رشی، بلازری نے بےتابی سے لپک کر رشی کے کندھے پکڑ لیے اور بولا، تم نہیں جلو گی، تم مر گئی تو میں تمہاری لاش کو بھی نہیں جلنے دوں گا، تمہاری لاش اٹھا لے جاؤں گا۔ رشی گھبرا گئی۔ بلازری سنبھل گیا اور کھسیانی سی مسکراہٹ سے بولا، مجھے معاف کر دینا رشی، مجھے غلط نہ سمجھنا، میں سمجھ نہیں سکتا کہ تم جیسی عورتوں کو زندہ کس طرح جلایا جا سکتا ہے۔ تمہارے پنڈت اور دوسرے لوگ ایسے پتھر دل کس طرح بن جاتے ہیں؟ تم میری قسمت نہیں بدل سکتے عمران۔ عمران نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دی۔ دونوں پر خاموشی طاری ہو گئی۔ عمران بلازری اس کے اور قریب ہو گیا۔ میں تمہاری قسمت بدل سکتا ہوں، اس نے زیر لب کہا۔ اگر تم نے ساتھ دیا تو خدا ہماری مدد کرے گا۔ کل آؤں؟ رشی نے پوچھا۔ اسی وقت، عمران بلازری نے کہا، لیکن کوئی دیکھ نہ لے، ہمارے مذہب ہمارے لیے مشکل پیدا کر دیں گے۔ جگموہن نے بتایا تھا کہ تمہیں مندر میں نہیں جانے دیا جاتا، اس نے وجہ بھی بتائی تھی۔ میں اپنے کسی دیوتا پر قربان ہونے کے لیے تیار نہیں، رشی نے کہا۔ میں دن کو گھر سے باہر نہیں جاتی، رات کو نکلتی ہوں، کل آؤ گی تو باتیں کریں گے، بلازری نے کہا۔ تم گھر چلو، میں کسی حکیم یا سیانے کو لے کر آتا ہوں۔ وہ رشی کے ساتھ دروازے تک گیا۔ یہ تاریک ڈیوڑی تھی۔ رشی اس کے قریب ہو گئی۔ عمران بلازری نے اپنا بازو اس کی کمر میں ڈال دیا۔ میں کسی غیر مرد کے اتنے قریب کبھی نہیں ہوئی تھی، رشی نے کہا۔ تمہارے قریب آتے ہوئے ڈر لگتا ہے، مسلمانوں کے متعلق ہمیں کبھی کوئی اچھی بات نہیں بتائی گئی۔ جگموہن مجھے یہ بتاتا ہے کہ تم اچھے آدمی ہو تو میں یہاں کبھی نہ آتی، تم تو بہت اچھے ہو۔ رشی دروازے سے نکلی تو بھی اس کے ہاتھ میں عمران کا ہاتھ تھا، جیسے وہ اس خوبرو مسلمان کے سہارے اپنے مذہب کے سیلابی دریا میں اتر رہی ہو۔ عمران بلازری نے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش نہ کی۔ رشی کچھ دیر رکی رہی، اس نے بے دلی سے عمران کا ہاتھ چھوڑا اور چلی گئی۔ وہ کچھ دور چلی گئی تو عمران باہر نکلا اور ایک حکیم کے گھر کو چل پڑا۔ حکیم کو جگموہن کے گھر میں داخل کر کے عمران بلازری واپس آ گیا۔ ڈیوڑی سے گزر کر صحن میں آیا تو باہر کا دروازہ کھلا اور بند ہو گیا۔ اس نے گھوم کر دیکھا، وہ عورت ہی لگتی تھی۔ وہاں اندھیرا تھا، شاید رشی پھر آ گئی تھی۔ قریب آئی تو بلازری نے پہچان کر کہا، فاطمہ تم یہاں کیسے آ گئی؟ صرف یہ پوچھنے آئی ہوں کہ یہ ہندوانی یہاں کیوں آئی تھی؟ فاطمہ نے پوچھا۔ کیا میں اتنی بری ہوں کہ دور سے میرے سلام کا جواب دے دیتے ہو اور میرے پیغام کا یہ جواب دیتے ہو کہ تمہارے خامند سے ڈرتا ہوں، میرے گھر نہ آنا، ہم نہیں مل سکتے؟ عمران بلازری نے جا کر دروازہ اندر سے بند کیا اور فاطمہ کو اپنے کمرے میں لے گیا جہاں تھوڑی دیر پہلے رشی آئی تھی۔ وہ اپنے بھائی کو دیکھنے آئی تھی۔ عمران بلازری نے فاطمہ سے کہا،
میں نے آج پہلی بار اس لڑکی کو دیکھا ہے، اس کے ساتھ میرا کوئی تعلق نہیں، اور میں تمہارے ساتھ بھی کوئی تعلق نہیں رکھ سکتا فاطمہ۔ تم مسلمان ہو، خامند والی ہو، تمہارے سلام اور تمہارے پیغام جسمانی تعلق کی خاطر ہیں، میں گنہگار نہیں کہلاؤں گا۔ جسے تم میرا خامند کہہ رہے ہو وہ مجھے اکیلی کا خامند نہیں، فاطمہ نے کہا۔ اس کی 3 بیویاں ہیں، میں سب سے چھوٹی ہوں، میری عمر 20 سال سے کچھ مہینے اوپر ہوگی، میرے خامند کی عمر مجھ سے دگنی سے بھی زیادہ ہوگی۔ اس نے 3 بیویاں صرف اس لیے رکھی ہوئی ہیں کہ وہ دولت مند تاجر ہے، خدا نے اسے ایسی شکل و صورت بھی نہیں دی کہ کوئی عورت اسے پسند کرے، اس کا جسم اس قابل نہیں کہ 3 بیویاں اس سے خوش رہیں، مگر دولت کے زور پر اس نے مجھ جیسی جوان لڑکی کو تیسری بیوی بنا لیا ہے۔ اگر اس قسم کا مرد 3 بیویاں رکھ سکتا ہے تو کیا ایک عورت وہ خامند نہیں رکھ سکتی؟ عورت کو اس حق سے کیوں محروم کیا گیا ہے کہ وہ اپنی پسند کے مرد کے پاس جائے؟ مرد کو یہ حق کس نے دیا ہے کہ وہ 3-3 4-4 جوان لڑکیوں کو اپنے عقد میں باندھ لے؟ اس میں میرا کوئی قصور نہیں، عمران بلازری نے بے رخی سے کہا۔ میں نے مرد کو 3 اور 4 بیویاں رکھنے کا حق دیا ہے، نہ عورت کو۔ میں تمہارے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتا، تم چلی جاؤ۔ تمہارے خامند کو پتہ چل گیا کہ تم یہاں ہو تو میری مصیبت آ جائے گی۔ وہ یہاں نہیں ہے، فاطمہ نے کہا، پشاور مال لینے چلا گیا ہے، وہ 1 مہینے سے زیادہ عرصہ غائب رہے گا۔ مجھے ساتھ لے جانا چاہتا تھا لیکن میں نے ایسی بیماری کا بہانہ بنایا کہ وہ گھبرا گیا۔ وہ دوسری بیوی کو ساتھ لے گیا ہے، اس سے بڑی کہیں اور چلی گئی ہے، رات دیر سے آئے گی، وہ مجھے کہیں جانے سے روک نہیں سکتی اور میں اس کے راستے میں نہیں آئی۔ تم نے مجھے مسلمان کہا ہے، میں نام کی مسلمان رہ گئی ہوں، میرا کوئی مذہب نہیں، میرے باپ کا مذہب اور ایمان سونا چاندی ہے، اس نے مجھے مذہب کے نام پر بیچا ہے، میری قیمت نقد وصول کر کے میرا نکاح پڑھوایا ہے، مجھے اپنے مذہب کے ساتھ کوئی دلچسپی نہیں رہی۔ مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ عورت کو مرد کی تفریح کے لیے پیدا کیا گیا ہے، میں ایک مرد کی تفریح کا ذریعہ بن گئی ہوں، میں اسے اپنا حق سمجھتی ہوں کہ اپنی تفریح کا کوئی ذریعہ پیدا کروں۔ وہ ذریعہ تم ہو، اپنی کتنی قیمت مانگتے ہو؟ کیا میں اس ہندو لڑکی جتنی خوبصورت نہیں ہوں؟ میں تمہارے خامند کی قبیل میں سے نہیں ہوں، عمران بلازری نے کہا۔ مجھے تمہارے حسن کے ساتھ ذرا سی بھی دلچسپی نہیں، اگر میں ایسا ہوتا تو میں اس وقت 2 نہیں تو 1 شادی ضرور کر چکا ہوتا۔ میری نظر نہ اپنے جسم پر ہے نہ تمہارے جسم پر، تم بھی جسم سے توجہ ہٹا لو، مسلمان کی دولت اس کی روح ہوتی ہے، روح کو پاک رکھو۔ تم پگلے ہو، فاطمہ نے کہا، ڈرتے ہو، اپنے آپ کو فریب دیتے ہو، میرا جسم روح سے خالی ہے، جو عورت نیلام ہو جاتی ہے اس کی روح مر جاتی ہے، تم میری روح کو زندہ کر سکتے ہو؟ پھر اپنے خامند سے طلاق لے لو، میری بیوی بن جاؤ۔ یہ ممکن نہیں، فاطمہ نے کہا، میں تمہارے ساتھ گھر سے بھاگ سکتی ہوں، نقد بھی ساتھ لاؤں گی، زیورات بھی، جہاں کہو گے چلیں گے۔ وہ اس کے قریب آ گئی، باہیں اس کے گلے میں ڈال کر جذباتی اور مخمور آواز میں بولی، تم میری زنجیروں سے نکل نہیں سکو گے، اپنے خامند کے سوا میں کسی اور مرد کے جسم سے واقف نہیں، تمہیں میرے دل نے چاہا ہے، میری روح پیاسی ہے، تم نفس کی آگ میں نہیں انتقام کی آگ میں جل رہی ہو۔ عمران نے کہا، اس میں اپنے باپ کو جلاؤ جس نے نقدی لے کر تمہاری جوانی کے خواب اس ہوسکار خامند کے حوالے کر دیے تھے، پھر اس خامند کو اس آگ میں جھونکو۔ تم میرا ساتھ دو گے؟ تم کیا کرنا چاہتی ہو؟ اپنے خامند کو زہر دے دوں تو مجھے یہاں سے کہیں دور لے جاؤ گے؟ عمران بلازری گہری سوچ میں کھو گیا۔ فاطمہ نے اس کے پہلو میں بیٹھ کر ایک بازو اس کے گلے میں ڈالا اور گال اس کے گال سے لگا دیا۔ وہ تڑپ اٹھا جیسے پنجرے میں بند کر لیا گیا ہو۔ میں تمہارا ساتھ دوں گا، اس نے فاطمہ کے بازو سے آزاد ہو کر پرے ہنستے ہوئے کہا، لیکن اپنے خامند کو اس روز زہر دینا جس روز میں کہوں گا، اس سے پہلے میں کہیں اور ذریعہ معاش کا انتظام کر لوں گا۔ دھوکہ تو نہیں دو گے؟ نہیں۔ مجھے اپنے گھر آنے سے روکو گے تو نہیں؟ نہ آؤ تو اچھا ہے، بلازری نے کہا۔ کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ تمہارا میرے ساتھ تعلق ہے۔ فاطمہ مطمئن ہو کر چلی گئی، مگر عمران بلازری کا دم اس طرح گھٹ رہا تھا جیسے اس کی گردن پھانسی کے پھندے میں آ گئی ہو۔ فاطمہ رشی جیسی خوبصورت تھی اور وہ جذبات کا آتش فشاں پہاڑ تھی۔ اس کے خاوند کا گھر اسی گلی کے آخر میں تھا جو امیرانہ ٹھاٹ کی حویلی تھی۔ فاطمہ نے عمران بلازری کو اپنے گھر کے سامنے سے گزرتے کئی بار دیکھا تھا۔ اس نے کئی بار اس خوبرو مرد کو سلام کیا، پھر ایک غریب سی عورت کی زبانی ملاقات کے لیے پیغام بھیجے تھے، مگر عمران اسے پہلو بچا رہا تھا۔ آج رات فاطمہ نے ایک ہندو لڑکی کو عمران کے گھر سے نکلتے دیکھا تو رقابت نے اسے اتنا دلیر بنا دیا کہ وہ عمران کے گھر آ گئی۔ عمران کو یوں محسوس ہوا جیسے دہکتے انگاروں پر ننگے پاؤں چل رہا ہو۔ فاطمہ نے اپنے خامند کو زہر دینے کی تجویز پیش کی تو عمران بلازری کو فرار کا راستہ نظر آ گیا۔ اسے فاطمہ بتا چکی تھی کہ اس کا خامند 1 ماہ بعد آئے گا۔ بلازری نے سوچ لیا کہ 1 ماہ تک فاطمہ دھوکے میں رہے گی۔ حقیقت یہ تھی کہ عمران بلازری کو رشی اتنی اچھی لگی تھی کہ وہ اسے بار بار ملنے کو بے تاب ہو رہا تھا۔ فاطمہ رشی سے کم خوبصورت نہیں تھی، لیکن یہ دل کا معاملہ تھا۔